जिब्राइल अलैहिस्सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो फरमाइल इन्नमल अशियाउ बिरहमतिल्लाह या मोहम्मद या रसूलल्लाह सब नियामतों ची मिलावीगी दादा रब्बी करीम पर रहमत पूरी तड़ेगी अल्लाहुल आलमीन नखास व इबादत सरा आजीब मुआमला के और खास इबादत रब्बी करीम दास्तान सरा नाशना मुआमले यो मुहद्दिस वली स्पिंगिरो आगा चिकल वफात से पकबर के वरा फरिश्तगान व तरालल अमाल पर हाल बड़े पंडवर नो तो हालात थे जो कतल नागीद तदा आजाब से इरादा वा दा मुहद्दिस से कोइश फरिश्तों तो ही जिता सुलाल से क्या चिरा डिगरी या आजाब तक हुआ है चिता जिब्राइल अलैहिस्सलाम तो खबर कड़ी हुआ जिब्राइल अलैहिस्सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा तक कड़ी हुआ बीबी आयशा सिद्दीक़ा तक कड़ी हुआ कहाँ सिलसिला बानी दा हदीस मा तरह से दले रे चेला फरमाई चे स्पिनो को नमाता हया राजी तो फरिश्तों लाल से चाचरा डिगरी आजाद तो हुआ है चदा खबर अस्ता खबर हो कनो चारा फरिश्ते वापस लाल रब्बी कायनात का ये चाहता डिलीगरी वगैरह कदा से सवाल जवाब ना करे इलाह फरिश्तों तो हुआ है चदा पर है वो खबर बानी मामू आप इलान दस्पिनो गिरोना उस्पिनो को नमाता हया राजी के आजाद हो जो कसान नौरत द क़यामत के रो वाली खिलाफ वर्जियां ने बेड़े ज़ियादती करी हुई बाद रहमत नाशना मामले रहमत को इनाम दे फजल दे एहसान दे रब कायनात चा सर कई चा सकार दे आई की बस खुबाई चित रहमत मुजाहरा वसर की दोला बरावली और कभी तासु तमेदा खबर कड़ी हुई तासु नवे मनले लायक बजहन्नम है नामोरी नवे मनले सब हजर इला हम कहो हजर नो क्या को जबरदस्ती नो कड़ी हुई ना वही वापस जहन्नम तो उदांगे पर उदांगे कि फरिश्ते बोले जी द्वारा मन रखे लदायो को मन रखी और अबल वसस सस्कीगी चिरासस सस्कीगी दा बरावली इधर दुनिया के जमा खबर न मनल रोसा जहन्नम में उतर गो आओ हुक्म न मानी इलाह जमाता रहमत दस्तर गिरी कर जमाता उम्मीद नो चितब मारा से जहन्नम तक गुजारे मेरे तो कोई पदे उम्मीद बाने मुआफ करेगा हो प्रीति माफ कर अद्वैम बमंडे अब बिहार आस्तन की वितर दीवार न नहीं रही चिता से मंडे वही इलाह दुनिया के मिस्तानो माने रोज को मेहर तपस्तर जोड़ी गल जैसा आता हुआ इस बेमाना होता है जोड़ तजानो और रोजान और जोमा अगर तक कोई तमें पता है मुआफ कर चिरा दूंगा ताबेदार जोश रब्बी कायनात रहमत तागीर पारा असबाब अमाल और सबब को तालिबान और उलमा भी कोईगी मर्तबा इल्लत की नहीं मुगजील शे तविल कीगी और इल्लत मौजूद और मुअस्सिर हकीकी रिश्ते तविल कीगी दे जन्नत तदन की दो की इल्लत दी रहमत रब्बी कायनात और दे रहमत दपारा सबब चिकन ने अमाल दी मतवाई कि अमल को वजह जन्नत तलालो नो सबब खुशू करना अमीन ज़दा और दे जन्नत की वासिता रच रहमत खुदावंदी मुअस्सिर हकीकी बा अमाल न गर्दोले की और इत्तिकाब बा अमाल बाने न कीगी चिरा सारे पदे बाने दादशी चिजा अमल बमा खलास के मार्ग में जाके चौरल तक क़यामत के हिसाबी मुहासबा दा हर चा सर और चा सर मुनाफशा फिर हिसाब उशी मगर आगे इंसान खलास से न कीगी और मसला आगे ग्रान है बिया हदीस मुबारक के राजी का वासिला बिन अस्क़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रावी दे रवायत तिबरानी दे यबअसुल्लाहु यौमल क़ियामा अब्दन ला ज़ंब लहू रज़ क़यामत के रब्ब कायनात यो बंदरा पुरत की चिदाग बसर गुनाह विना नोरा नेक सड़े हुए रब्ब कायनात तो तव अय्युल अमरैन अहब्बु इलैका अन उज्ज़ियका बिअमलिका बिनिअमति इंदका स्ताखो हदा कि अमल बानी बदल दर कम दर सरो कना अस इहसान दर सरो के मो नियामत कर सरो قال يا
رب انك تعلم اني لم اعصك الہ تا تفتر چې ما خو زندگی کې ستا نافرمانی نه کړې باقي ستا مرضی را که عمل باندې حساب را سره کې که رحمت معامله وي رب کائنات په فرشتو ته فرمای خذوا عبدي بنعمة من نعمي دا بنده حسابي غواړي کم نعمتونه مې چې کړي د هر نعمت په بدل کې ورسره ټکې پټکې حسابي وکړي کما تبقى له حسنه یوه حسنه به پاتې نشي دا اعمال به د یو نعمت د ناشکرۍ بدل کې ختم شي اذا استغرقتها تلك النعمه دا نعمتونه به ټول هغه راګیر فيقول يا رب بنعمتك ورحمتك الها ستا په رحمت جنت غواړم عمل وګورم رب کائنات کو فرمای بنعمتي ورحمتي زما په نعمت او رحمت میں جنت ته ورکړه راځو د بیان نچوړو خلاصه دا چې حسابي یقیني ده هیڅوک نه پاتې کېږي د حساب نه دا چا باره کې چې راځي چې دی به بې حسابه بې کتابه جنت ته ځي اویا زره کسان دي چې لا یسترقون ولا یتطیرون وعلى ربهم یتوکلون نو دا بې حسابه دا نه چې رب کائنات ته به پیشي نه وي او بس ډاډه به روان وي او بله لار به جوړې دی بس خبره نه وي نه ورځ د قیامت انتظار دا مسلې په دوی شته دی خو د دوی سره هسې یو عرض به وکړی شي پیشي او ډارک به شي یا به باندې تعالی ته پیش کړی شي خو به ویلی شي چې دا په ښی اړخ جنت ته مخکې کوي دوی سره زما څه حساب نشته خو دا یو ځل پیشي د رب کائنات دا د هر چا لپاره بیا مناقشه بل حساب چې ټکې پټکې در سره راګېرئ چې دا ورځ 30 ګنټې وه په دې کې مې دومره نعمتونه کړي او دې نعمت شکرې دې نه ده کړې د دې حساب یې ډېره اوږده مسله ده او هغه به څوک هم پوره کولی نه شي الہ العالمین دې مونږ او تاسې د نعم او شکر ګزار جوړ کړي او الہ دې په خپل رحمت باندې مونږ ته